बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वीडियो कुरान मजीद की सूरतों के तारुफ़ के सिलसिले में सूरा नंबर 50 सूरह कौफ के तारुफ़ पर मबनी है। सूरह कौफ से मक्की मदनी सूरतों के छठे ग्रुप और 7वीं यानी आखिरी मंजिल का आगाज़ एक साथ हो रहा है। इस एतबार से ये मुकाम कुरान असादीन है। कबल सूरह यूनुस के आगाज़ को भी डॉक्टर इसरार अहमद ने कुरान असादीन ही करार दिया था कि वहाँ भी मक्की मदनी सूरतों के नए ग्रुप और नई मंजिल का आगाज़ एक साथ होता है, बल्कि वहाँ तो सूरतों के ग्रुप और मंजिल की तादाद भी बराबर हैं। यानी सूरह यूनुस के आगाज़ के साथ मक्की मदनी सूरतों का तीसरा ग्रुप और तीसरी मंजिल एक साथ शुरू होती हैं, जबकि यहाँ पर मक्की मदनी सूरतों के छठे ग्रुप और 7वीं मंजिल का आगाज़ एक साथ होता है। यहाँ ज़िमनी तौर पर मनाजिल यानी अहज़ाब की तकसीम के बारे में भी चंद अहम नुकात नोट कर लीजिए। इस ज़िमन में याद रखने का पहला नुक्ता ये है कि ये तकसीम हफ़्ते के 7 दिनों के हिसाब से की गई है, ताकि अगर कोई शख्स एक हफ़्ते में कुरान मजीद ख़त्म करना चाहे तो वो हर रोज़ एक मंजिल यानी एक हिज़ब तलावत कर ले, जैसा कि सहाबा इकराम में से अक्सर हज़रात रात के नवाफिल में तलावत का यही मामूल अपना रखा था। दूसरी अहम बात ये कि तमाम मनाजिल में कुरान की मिकदार बिल्कुल बराबर नहीं बल्कि तकरीबन बराबर है। इसकी वजह यह है कि मनाजिल खालिस्तन सूरतों के हिसाब से बनाई गई हैं और मिकदार बराबर करने के लिए पारों की तकसीम की तरह सूरतों की तकसीम नहीं किया गया। इस हवाले से तीसरी अहम बात यह है कि मनाजिल की तकसीम में सूरतों की तादाद के एतबार से एक ख़ास हुस्न तरतीब पाया जाता है। यानी पहली मंजिल में 3 सूरतें हैं। इस गिनती में सूरह अल-फातिहा शामिल नहीं कि वो कुरान हकीम के लिए बेमंजिला मुकद्दमा की है, और सूरह अल-हुजरात की आयत 89 की रूह से खुद एक कुरान है। दूसरी मंजिल में 5 सूरतें, तीसरी मंजिल में 7, चौथी में 9, पाँचवीं में 11, छठी में 13, जबकि 7वीं मंजिल में 65 सूरतें शामिल हैं। 60 का अदद 13 का हासिल ज़रब है। गोया मंजिल ब मंजिल सूरतों की तादाद में एक ख़ास अददी निस्बत कार फरमा है, जिसकी वजह से आदाद की एक खूबसूरत सीढ़ी बनती नज़र आती है। और चौथा अहम नुक्ता ये है कि 7वीं या आखिरी मंजिल में चूँकि सूरतों की तादाद ज़्यादा है, इसलिए इस मंजिल को हिज़्ब मुफस्सिल भी कहा जाता है। मक्की मदनी सूरतों का छठा ग्रुप, जिसका आगाज़ सूरह कौफ से हो रहा है, इसमें 7 मक्की सूरतें जो सूरह कौफ से सूरह अल-वाक़िया पर मुश्तमिल हैं और 10 मदनी सूरतें सूरह अल-हदीद से सूरह तहरीम पर मुश्तमिल हैं। इस ग्रुप में मक्की और मदनी कुरान का हुजम तकरीबन बराबर है। यानी सूरह कौफ से लेकर सूरह अल-वाक़िया तक मक्की कुरान का हुजम तकरीबन एक पारे के बराबर है, जबकि सूरह अल-हदीद से लेकर सूरह तहरीम तक मदनी कुरान तकरीबन सवा पारे के बराबर है। इसके बाद मक्की मदनी सूरतों का 7वां और आखिरी ग्रुप ज़्यादातर मक्की कुरान पर मुश्तमिल है। मक्की और मदनी कुरान के हुजम के एतबार से सूरतों के पहले 2 ग्रुप्स और आखिरी 2 ग्रुप्स में बाहम एक ही खूबसूरत मुनासबत पाई जाती है। इस मुनासबत को यूँ समझें कि जिस तरह पहला ग्रुप तकरीबन तमाम तर मदनी कुरान पर मुश्तमिल है, इसमें सिर्फ सूरह अल-फातिहा मक्की है, बाकी सूरह अल-बकरा ता सूरह अल-माइदा तकरीबन 6.25 पारे मदनी कुरान हैं। इसी तरह आखिरी ग्रुप अक्सर व बेशतर मक्की कुरान पर मुश्तमिल है। इस ग्रुप में बिल इत्तफाक तो सिर्फ आखिरी 2 सूरतों यानी मावज़तीन को ही मदनी माना गया है। फिर जिस तरह दूसरा ग्रुप मक्की और मदनी कुरान के हुजम के एतबार से मतवाज़िन है, इस ग्रुप में सूरह अल-अनाम और सूरह आराफ 2 मक्की सूरतें हैं, जबकि सूरह अनफ़ाल और सूरह तौबा 2 ही मदनी सूरतें हैं। इसी तरह आखिरी से पहला यानी छठा ग्रुप भी इस लिहाज से मतवाज़िन है कि इसमें तकरीबन एक पारा मक्की कुरान, सूरह कौफ ता सूरह अल-वाक़िया और तकरीबन सवा पारा मदनी कुरान सूरह अल-हदीद ता सूरह तहरीम है।
چھٹے گروپ کے مکی صورتوں کا ایک امتیاز یہ بھی ہے کہ لسانی اور ادبی محاسن کے اعتبار سے قرآن کا خوبصورت ترین حصہ ان صورتوں پر مشتمل ہے۔ قرآن کا مخصوص صوتی آہنگ جسے ڈیوائن میوزک سے تعبیر کیا جا سکتا ہے، ان صورتوں میں تیز ردھم کے ساتھ اپنے عروج پر دکھائی دیتا ہے، جبکہ چھوٹی چھوٹی آیات میں خوبصورت الفاظ نگینوں کی طرح چمکتے دمکتے نظر آتے ہیں۔ انہی صورتوں میں سورہ الرحمن بھی شامل ہے، جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عروس القرآن یعنی قرآن کی دلہن قرار دیا ہے۔ بہرحال فصاحت، بلاغت اور ادبی خوبیوں کے اعتبار سے ان صورتوں کو قرآن کے ذروع سنام یعنی کلائمیکس کا نام دیا گیا ہے۔ ان صورتوں میں سورہ کاف بہت جامع اور اپنے مزاج کے اعتبار سے منفرد سورہ ہے۔ باقی 6 صورتیں باہم جوڑے کی شکل میں ہیں، یعنی سورہ زاریات اور سورہ طور کا جوڑا، سورہ نجم اور سورہ القمر، ان میں چاند اور ستارے کی نسبت بھی ہے، ان کا جوڑا بنتا ہے۔ سورہ الرحمن اور سورہ الواقعہ کا جوڑا ہے۔ زیر مطالعہ یعنی سورہ قاف منزل کی مکی صورتوں میں آخری ہے۔ ان صورتوں کے حوالے سے ایک بات ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ تمام صورتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مکی دور کے ابتدائی 4 برسوں میں نازل ہوئی ہیں، اور دوسرا یہ کہ ان صورتوں کا مرکزی مضمون انداز آخرت ہے۔ اس حوالے سے یہ نقطہ بھی مد نظر رہنا چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دعوت و تبلیغ کے ضمن میں جو پہلا حکم ملا تھا وہ انداز کا تھا۔ سورہ العلق کی ابتدائی 5 آیات کے نزول کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کا ظہور ہوا۔ ان آیات میں کوئی حکم نہیں آیا تھا۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہلا حکم سورہ المدثر کی ان آیات میں دیا گیا کہ اے چادر میں لپیٹ کر لیٹنے والے، اب اٹھ کر کھڑے ہو جاؤ اور لوگوں کو خبردار کرو، یعنی لوگوں کو یاد دلاؤ کہ ان کی دنیاوی زندگی ہی بس اصل زندگی نہیں ہے کہ وہ کھائیں پئیں عیش کریں اور اس دنیا سے چلے جائیں، بلکہ انہیں اللہ نے ایک خاص مقصد کے لیے پیدا کیا ہے، اور جس اللہ نے انہیں پیدا کیا ہے اس نے یہ کائنات بھی پیدا کی ہے۔ نہ تو یہ کائنات ہمیشہ رہنے والی ہے، نہ کسی انسان کی زندگی دائمی ہے۔ انسانی زندگی کی مہلت محدود مدت کے لیے ہے۔ ایک وقت آئے گا جب یہ دنیا ختم ہو جائے گی، اس کے بعد تمام انسانوں کو دوبارہ زندہ ہو کر اپنے خالق و مالک کے حضور پیش ہونا ہے، اور دنیاوی زندگی کے حوالے سے ایک بے لوگ محاسبے کا سامنا کرنا ہے۔ اس محاسبے کے بعد سزا یا جزا کا فیصلہ ہونا ہے، اور اس حوالے سے قرآن حکیم میں اس حقیقت کو بار بار دہرایا گیا ہے کہ جن لوگوں کے دل آخرت سے غافل ہیں ان پر اس انداز کا کچھ اثر نہیں ہوتا۔ غالب کا یہ شعر گویا انہی لوگوں کی ذہنی کیفیت کی ترجمان ہے۔ جانتا ہوں ثواب طاعت و زہد، پر طبیعت ادھر نہیں آتی۔ اسی وجہ سے قرآن میں انداز آخرت پر خصوصی زور دیا گیا ہے، اور اسی وجہ سے عقیدہ آخرت کے لیے صرف ایمان کا لفظ کافی نہیں سمجھا گیا، یعنی جہاں دوسرے عقائد کے لیے ایمان کا مطالبہ ہے، وہاں آخرت کے لیے عام طور پر یقین یعنی حقیقی یقین کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ اور وَبِالْآخِرَاتِ هُمْ يُوقِنُونَ، عقیدہ آخرت کی ایک خصوصی اہمیت یہ بھی ہے کہ انسان کی سیرت اور شخصیت کے اندر عملی اعتبار سے حقیقی مثبت تبدیلی اس عقیدے کی بنا پر آتی ہے۔ بہرحال چھٹے اور 7ویں گروپ یعنی آخری منزل کی مکی صورتوں کا مرکزی مضمون انداز آخرت ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ ان میں بہت مختصر انداز میں انبیاء اور رسل کا تذکرہ بھی ہے، اور مکی صورتوں کے عمومی مضامین کی جھلکیاں بھی ہیں۔ الحمدللہ اس ویڈیو میں صورتوں کے تعارف کے سلسلے میں جو صورتیں بیان کی گئی ہیں وہ 50 تک مکمل ہو چکی ہیں۔ اے اللہ تو ہمیں قرآن سمجھنے، اس پر عمل کرنے اور اس کے اندر جو تعلیمات ہیں انہیں ہمیں اپنی عملی زندگی میں لاگو کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین۔